अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सादिक संजरानी एक बहुत बड़ा नाम इस हवाले से कि तहरीक इंसाफ ने अपने 26 मेंबरान उनकी झोली में डाल दिए हैं। 12 मेंबरान बाप पार्टी के, बाप पार्टी यानी बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जिसको बाप अक्सर आम कहा जाता है और लोग समझ भी जाते हैं कि ये बाप क्या है। तो 26 जो मेंबरान उनके मिला के बाप की झोली में डाल दिए गए और सादिक संजरानी अब उनसे मिल रहा है, उनसे मुलाकात कर रहा है, सबसे वोट मांगता फिर रहा है। आज हम बताएंगे कि सादिक संजरानी को मुबैना तौर पे जितवाने के लिए क्या क्या हरबे इस्तेमाल किए जा सकते हैं। सादिक संजरानी असल में किसका कैंडिडेट है और सादिक संजरानी के लिए कौन कौन से हल्के अब से सरगर्म हो गए हैं। इस वीडियो को पहली बार देखने वाले और हमारे चैनल को पहली बार देखने वाले वो दोस्त जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो आप तक पहुंच सके, और अगर पसंद आए तो शेयर और लाइक ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का हमें रहेगा इंतज़ार। तो नाज़रीन, ये बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तरफ से नामजद, बल्कि अब तो तहरीक इंसाफ की तरफ से नामजद चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार सादिक संजरानी ये अचानक ये ज़ाहिर हुए थे। ये ज़ाहिर तब हुए थे जब इससे पहले मुस्लिम लीग नवाज़ की बलूचिस्तान में हुकूमत थी और सनाउल्लाह ज़हरी वज़ीर आला थे। उनको हटा के फिर एक नई जो हुकूमत बनाई गई वहाँ पे बलूचिस्तान में अब्दुल कुद्दूस बिज़ंजो और कई नए लोग आए। फिर ये हुकूमत बनाने के बाद एक नई पार्टी का क़याम अमल में लाया गया और फिर अब जो इल्ज़ाम लग रहा है कि वो आसिम सलीम बाजवा पे लग रहा है, मियाँ नवाज शरीफ ने लगाया, ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। इसकी न तहकीकात हुई न कोई आगे बात बढ़ाने के लिए तैयार है। बस मियाँ नवाज शरीफ ने ये कहा था कि आसिम सलीम बाजवा ने ये डिस्टेबलाइज़ किया था नवाज लीग बलूचिस्तान की हुकूमत को, मतलब वो एक बड़ी साजिश कहा जा सकता है ना इसको। तो बहरहाल ये हुआ। उसके बाद बाप पार्टी का अमल मैदान अमल में आई। फिर एक और डील हुई, वो टेम्परेरी डील थी। उसमें आसिफ अली जरदारी इस्तेमाल हुए, इमरान खान मतलब ये एक सादिक संजरानी इमरान खान और आसिफ अली जरदारी के मुश्तरका उम्मीदवार थे सेनेट चेयरमैन के लिए। आसिफ अली जरदारी को ये कहना पड़ा कि मियाँ रज़ा रब्बानी हमारे नहीं हो सकते, हालांकि 64 वोट थे सेनेट में अपोजिशन के मियाँ रज़ा रब्बानी के नाम पे। तमाम जमातें वो राज़ी थी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने कुर्बानी दी सेनेट चेयरमैन की और सादिक संजरानी को सेनेट चेयरमैन बनवाया गया। सूरत फिर भी वही रही, केसेस वही बने, गिरफ्तारियां वही हुई, खवातीन की गिरफ्तारी हुई, पीपल्स पार्टी की लीडरान की गिरफ्तारी हुई, नेब हुकूमती कंट्रोल से बस नोटिस भेजता रहा। जिसने भी बात की उसके मुंह पे ताला लगा। फिर नेब की जो फुर्तियाँ थी, वो आनियाँ जानियाँ थी, वो बढ़ गई। तो लेकिन फ़ायदा कोई नहीं हुआ। सादिक संजरानी को नामजद और चेयरमैन बनवाने का पीपल्स पार्टी को कोई फ़ायदा नहीं हुआ। आखिर में ये ज़मानत वाला खैर हो सकता है। बहरहाल जिस तरह नेब चेयरमैन को नॉमिनेट करने पे खुर्शीद शाह और शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो शर्मिंदा ही हैं तकरीबन, मतलब उनको अब वो भुगत रहे हैं। इसी तरह सादिक संजरानी को जब चेयरमैन बनाया गया तो वो भी मेरे ख्याल में जिन्होंने भी खैर हुकूमत इमरान खान ने तो नहीं किया होगा, क्योंकि वो तो उनकी सेनेट को तहरीक इंसाफ की पार्टी चला के समझ के कर रहे हैं काम सारा, लेकिन आसिफ अली जरदारी और पीपल्स पार्टी को कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और फिर जब उनके खिलाफ अदम एतमाद तहरीक आई तो फिर तहरीक उसको नाकाम बनाने के लिए जो हरबे इस्तेमाल किए गए उसमें वो तमाम मतलब कुव्वतें कामयाब हो गई थी, जिन कुव्वतों का बंदा सादिक संजरानी है। बेसिकली नीचे से बंदा आया और अचानक वो छा गया, फिर सेनेट चेयरमैन के इस ओहदे तक पहुंच गया। उस बंदे की हालत ये है कि उसका जो खुद का PRO या पर्सनल स्टाफ है वो यही कहता है कि ये हालांकि सेनेट चेयरमैन एक आईनी होता है, मुल्क का सदर अगर छुट्टी पे जाए तो सेनेट चेयरमैन मुल्क का कायम मकाम सदर होता है, लेकिन उसके स्टाफ का सेनेट सादिक संजरानी के स्टाफ का ये कहना है कि ये बंदा इतना गैरहसासी है कि तकरीर नहीं कर सकता। इसको किसी तकरीब में हम खुद कह देंगे नहीं जाए तो अच्छा है, और वो खुद तो जाना नहीं चाहता क्योंकि बातचीत या सियासी मामलात से नाबल जिसको कहते हैं वो है।
تو آپ نے کہیں مطلب کوئی میڈیا میں یا کہیں پہ بھی اس شخص کو نہیں دیکھا ہوگا. ہاں ووٹ کا وعدہ لے لیا ادھر ادھر بس کوئی کر دیا ہے, کسی کو ایسے بات کر دی فارمل سی, وہ کر سکتا ہے. لیکن اس کا مقصد تھا, اس کا مقصد یہ تھا کہ ایوان بالا یعنی پارلیمنٹ سسٹم کا جو ایوان بالا ہے اس کو غیر سیاسی ایک بندہ دینا تھا, اور وہ دے دیا, غیر سیاسی بندہ دے دیا, اور اس نے غیر مؤثر کر دیا ایوان کو. مطلب کیا سینٹ کے کوئی کارکردگی کوئی کام نہیں ہے. اگر اس میں اپوزیشن کے کچھ لیڈران نہ ہوں تو یہ ڈیبیٹنگ کلب بھی نہیں کہا جا سکتا. تو یہ تھا صادق سنجرانی, اور اسی صادق سنجرانی کو ایک مرتبہ پھر تحریک انصاف سینٹ کے چیئرمین کے طور پہ نامزد اس نے کر دیا, اور اس کا مقابلہ ہو رہا ہے یوسف رضا گیلانی سے. لیکن یہاں پہ سوال یہ ہے کہ صادق سنجرانی کو تحریک انصاف نے کیوں نامزد کیا ہے. اس کا سادہ سبب یہ ہے کہ تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ ان کو مطلب ہو سکتا ہے کہ ان کو یہ کہا گیا ہو, تحریک اس کے دو پہلو ہیں, یا تو عمران خان نے ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے صادق سنجرانی کو نامزد کیا ہے جو ان کو خود کو لائے تھے, یا پھر انہیں یہ پتہ ہے کہ صادق سنجرانی کو اگر ہم کریں گے کینڈیڈیٹ نامینیٹ تو پھر وہی ان کو کامیاب کروائیں گے جنہوں نے اس کے خلاف عدم اعتماد تحریک کو ناکام کیا تھا. یعنی صادق سنجرانی کے خلاف جو عدم اعتماد تحریک تھی اس کو ناکام کیا تھا. تو اس حوالے سے صادق سنجرانی مضبوط امیدوار ہیں, کیونکہ اس کے خلاف جو ووٹ دے گا اس کو تو پھر وہی پوچھیں گے نا جس کا صادق سنجرانی بندہ ہے. تو صادق سنجرانی کے جیتنے کے چانسز اس طرح پیدا ہوں گے کہ یہ پاسبلٹیز ہیں, اور اس طرح ہوا بھی ہے. اس طرح ہوا ہے, اس کی جو ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آئی تھی اس کو ناکام بنانے کے لیے سینیٹران کو, جو سینیٹر تھے حضرات, ان کو فون کیے گئے, ان سے رابطہ کیا گیا, ان کو فائلز دکھائے گئے, پھر ان کو چھپن چھپائی میں نوٹس دیے گئے, ان کو پیغامات ریسیو ہوئے مختلف حلقہ احباب سے, مختلف جو سورسز تھے کہ بھائی ووٹ جو ہے نا وہ آپ اس کے خلاف نہیں دینا. یہ تمام حربے اس مرتبہ بھی استعمال ہو سکتے ہیں, کیونکہ صادق سنجرانی بھی وہی ہے اور ان کو جتوانے والے بھی وہی ہیں. ان کا ایک جو گٹھ جوڑ جس کو کہتے ہیں نیکسس جو ہے وہ اب تک وہ ان کا رشتہ اب تک وہی برقرار ہے. تو یوسف رضا گیلانی کے لیے سب سے بڑا جو خطرہ ہے وہ پی ڈی ایم کے خود جو سینیٹرز ہیں وہ ہیں. اگر وہ کسی فون پہ, کسی رابطے پہ, کسی دھمکی پہ, کسی مشاورت پہ, کسی پیغام رساں پہ, یا کسی اور ذرائع سے مطلب مایوب ہو گئے, ڈر گئے, خوفزدہ ہو گئے, پھر تو یوسف رضا گیلانی کا جیتنا محال ہے, مشکل ہے, نہیں جیت سکتے. اگر پی ٹی ایم قیادت اور پی ٹی ایم کے جتنے بھی سینیٹرز ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ انکار کر دیتے ہیں, وہ کسی نوٹس, کسی پیسج, کسی سمری, کسی فائل, کسی دھمکی, کسی فون کال, مطلب کسی بھی ذرائع سے اگر وہ خوفزدہ ہو گئے تو پھر صادق سنجرانی جیت جائے گا. اور صادق سنجرانی کو جیتوانے کے لیے یہ تمام حربے استعمال کیے جا سکتے ہیں, کیونکہ اس کا خدشہ پی ٹی ایم نے اس کے خدشے کا اظہار بھی کر دیا ہے کہ جس طرح سینٹ انتخابات میں حفیظ شیخ کو جتوانے کے لیے پوری کوشش کی گئی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے, اس طرح تمام کوششیں انٹیلیجنس ایجنسیاں یا اسٹیبلشمنٹ صادق سنجرانی کو جتوانے کے لیے کر سکتی ہے. عددی اعتبار سے اپوزیشن کو اکثریت ہے, لیکن ووٹ خفیہ ہے, اور اس خفیہ ووٹ کو بیلنسنگ یعنی یوسف رضا گیلانی کی جیت کو بیلنس کرنے کے لیے ہو سکتا ہے کہ وہ تمام حربے استعمال کیے جائیں. اور یہ پہلی مرتبہ نہیں ہو رہا ہے. صادق سنجرانی کے لیے ان کے خلاف عدم اعتماد تحریک کو ناکام کرنے کے لیے جو حربے استعمال کیے گئے تھے, اب کیا کیا ہو سکتے ہیں. ایف آئی اے سرگرم ہو سکتی ہے, نیب سرگرم ہو سکتی ہے, اور ان کے بنے جو ممبران کے فائل تو ویسے ہی بنتے ہیں نا سب کے, تو ممبران کو فائل دکھائے جا سکتے ہیں, ممبران کو ان کی تصاویر دکھائی جا سکتی ہیں, ممبران کے پاس کوئی پرانی ہو سکتا ہے کوئی ویڈیو شیڈیو, اس طرح تمام حربے استعمال ہو سکتے ہیں. اور ان تمام چیزوں ہو سکتا ہے کہ پی ڈی ایم اس سے آگاہ بھی ہو
पी टी एम इससे वाकिफ़ भी हो और पी टी एम को तमाम मेंबरान को एतमाद में लेना चाहिए और किसी भी सूरत में इस इलेक्शन से पहले, इंतखाब के दिन से पहले इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि कोई भी अरबा इस्तेमाल हो, उस झांसे में, उस खौफ में, उस प्रेशर में नहीं आना। अगर ये मशक दोहराई नहीं गई, एक्सरसाइज नहीं की गई इंतखाबात से पहले, तो सादिक संजरानी जीत सकते हैं, क्योंकि सादिक संजरानी के जो लाने वाले हैं वो बड़े डाढ़े हैं और उनके आगे पर जो सूरत गिलानी कुछ भी नहीं है। अगर पीटीएम ने होशियारी या ख़बरदारी से काम नहीं लिया तो फिर उनका उम्मीदवार जीतना मुश्किल है, और मेरे ख्याल में ये होता रहता है वैसे, तो इस मरतबा थोड़ी होशियारी करनी पड़ेगी। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त।